यूट्यूब फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आपको ये व्लॉग पसंद आए। और इसमें मैं कुछ खास शेयर नहीं करने वाली, जस्ट सिंपल सी रूटीन आज मैंने सोचा है कि आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि कभी कभार तो बहुत खास होती है, कभी बहुत सिंपल होती है, कभी खास रेसिपी बनाई जाती है और शेयर की जाती है, कभी बिल्कुल सिंपल सा सब कुछ चल रहा होता है। और यहाँ मैं आई थी बाहर भांजी के साथ उसको बेकरी पे लेके कि उसने कुछ लेना है, बट उससे कुछ एक दो पे गए, उसे कुछ पसंद नहीं था आ रहा। उसे चाहिए थी आइसक्रीम और आइसक्रीम मिलनी थी और आइसक्रीम उसे दिलानी भी नहीं थी क्योंकि उसका गला ख़राब था। तो मैं उसको कह रही थी यहाँ से कुछ ले लो, बट उसको जो चीज़ एक दफ़ा चाहिए होती है उसको वही चाहिए और कुछ नहीं। तो उसने कुछ नहीं लिया, तो हम लोग वापस आए। रास्ते में फिर हमें दिखा जी गन्ने का जूस, हमने वो पिया। और आजकल तो वैसे भी मौसम चेंज हो रहा है, कुछ दिनों तक मिलेगा, उसके बाद तो ये मिलने ही नहीं है, नेक्स्ट गर्मियों तक फिर इसका इंतज़ार ही रहेगा। एंड देन मैं घर आई और मुझे बनाना था चिकन पुलाव, और मैंने कहा चलिए फटाफट मैं वो भी चढ़ा देती हूँ। यहाँ पे मैंने एक अदद प्याज ले लिया, उसमें मैंने लहसुन साबुत ऐसे डाल दिए थे। एंड देन मैं उसको प्याज को थोड़ा सा ब्राउन करूँगी और उसमें पानी ऐड करूँगी। सिंपल सा जो पुलाव बनता है वैसे ही बिल्कुल सिंपल सा बनाऊँगी, बट फिर भी मैंने कहा चले आपसे बातें भी हो जाएंगी और आपसे सिंपल चिकन और आलू पुलाव की जो रेसिपी है वो भी मैं शेयर कर दूँगी। और बात हो रही थी कि सिंपल रूटीन एंड कभी बिजी रूटीन, तो यही ज़िंदगी है। कभी बहुत अच्छा दिन गुजर रहा होता है, आप बहुत सारी जगहों पे जा रहे होते हो, बाहर खाना खा रहे होते हो, तो कभी कभार ऐसा होता है कि पूरा पूरा दिन कुछ करने वाला नहीं होता। और जो बेचारे होते हैं ना कंटेंट क्रिएटर, उनके लिए अगर तो आप सामने आके बना रहे हो ना, सामने आके बनाने का ये होता है कि आप कुछ ना कुछ कर लेते हो, बातें शुरू कर देते हो। आप मेकअप वगैरह के बारे में कुछ भी जो आप अपने बारे में बता सकते हो आप करना शुरू कर देते हो, बट जो जिनमें सामने भी नहीं आना होता उनकी रह जाती है किचन क्लीनिंग एंड इसी तरह की चीज़ें वो दिखा सकते हैं, आपसे बातें कर सकते हैं। बट ये लाइफ है कि कभी कभार बहुत ज़्यादा कंटेंट मिल जाता है कि शेयर करें, बहुत सारी बातें आ जाती हैं माइंड में भी कि आप लोगों के साथ शेयर करें, और कभी कभार कुछ होता नहीं है, फिर सोचना पड़ता है। तो बट मैं जब कर रही होती हूँ, जैसे अभी मैं सिंपल सी कुकिंग कर रही थी, मैंने कहा मैं ये भी करूँगी शेयर, मैं क्लीनिंग करूँगी वो भी करूँगी शेयर। अब ये डिपेंड भी होता है ना कि मैं जो कर रही हूँ, मैं जो करना चाहती हूँ वो आपको पसंद आए। आपको पसंद आना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। बातें हो, वीडियोस हो, कुछ भी है, वो आपको समझ आना चाहिए। मैंने पहले पहले आपको रेसिपी बता देती हूँ, फिर बातें भी चलती रहती हैं साथ ही। मैंने पहले प्याज को ब्राउन किया एंड देन उसके बाद मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया, फिर टमाटर मिर्ची ऐड किए एंड चिकन ऐड किया। उसके बाद जो स्पाइसेस थे वो ऐड कर दिए थे, उसमें मैंने सुरख मिर्च, नमक और इसमें मैं कभी कभार ना थोड़ा बिरयानी मसाला या कोरम मसाला जो भी मुझे टेस्ट में दिल करता है मैं वो ऐड कर देती हूँ। बिरयानी मसाला आप ऐड कर लें एंड पुलाव मसाला अगर आपको मिल जाए वो भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद मैंने चिकन की थोड़ी देर भुनाई की है, भुनाई करने के बाद मैंने उसमें आलू ऐड कर दिए, फिर मैंने थोड़ी देर इसको भूना और थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसको 8 से 10 मिनट के लिए रख दिया था, ताकि चिकन भी अच्छे से बिल्कुल रेडी हो जाए और आलू भी। और जब भी आप पानी डालते हो राइस के लिए, तो चिकन को पहले अच्छी तरह से पका लिया करें, क्योंकि अगर उससे पहले चिकन थोड़ा सा भी कच्चा रह जाए तो वो कच्चा ही रहता है दम पे, वो इतनी जल्दी बाद में जाके नहीं बनता। सो आप पुलाव बना रहे हो, कुछ भी बना रहे हो, चिकन को मुकम्मल पूरी तरह से अच्छी तरह गला के उसके बाद ही पानी भी डालते हैं, और दम भी थोड़ी देर देना हो तो वो देते हैं, ठीक है। एंड देन मैंने इसमें पानी ऐड किया और पानी को जब बॉईल आ गया तो मैंने इसमें राइस ऐड कर दिए। और जब इसमें राइस ऐड करते हैं थोड़ी देर हिलाने के बाद आप इसमें नमक वगैरह चेक कर सकते हो, अगर आपको नमक कम लगे तो इस स्टेज पे आप नमक ऐड कर सकते हो। और उसके बाद मैंने पानी इसको सुखा लूँगी एंड देन जो भी चीज़ें आपने इसके ऊपर डालनी है आप डाल सकते हो, देन ये योर चॉइस है। यहाँ पे मैं टमाटर ऐड कर रही थी, उसके बाद मैं इसको 15 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे दम दे दूँगी और मज़ेदार सा चिकन पुलाव रेडी हो गया जी। बातें करने में ऐसे लगता है जी मिनटों में रेडी हो गया होगा, बट इन रियलिटी काफ़ी टाइम लग जाता है। सो वही हो रहा है कि मैंने यही सोचा था कि मैं इंशाल्लाह सारी चीज़ें, सारी रूटीन भी शेयर करूँगी। और बहुत जल्द इसके बाद ये जो वीडियो मैं आजकल बना रही हूँ ना, सिस्टर और भाई की वजह से, क्योंकि आजकल कुकिंग ज़्यादा हो रही है, बाहर आना जाना ज़्यादा हो रहा है, तो इस वजह से मैं आप लोगों के साथ जो
ڈائٹ والی روٹین ہے وہ تھوڑی کم شیئر کر رہی ہوں، بٹ انشاءاللہ بہت جلد جسٹ ڈائٹ والے ولاگز آنے والے ہیں، اور آپ تھک جاؤ گے اللہ اتنی ڈائٹ، انشاءاللہ ایسے ہی ہونے والا ہے، کیونکہ پھر مجھے ڈائٹ کی جو ساری چیزیں سب کچھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے جو کہ آپ کو پسند بھی آئے، اینڈ کیونکہ ڈائٹ بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے، لیکن میرا یہ ہوتا ہے کہ میں بریک فاسٹ اسکپ کر رہی ہوتی ہوں، میں اگر لنچ کر رہی ہوتی ہوں تو میرا ڈنر اسکپ ہو رہا ہوتا ہے، بٹ جو بنا رہی ہوں وہ تو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، وہ میں اسکپ نہیں کر رہی کہ ایک روٹین جا رہی ہے، اس میں ایک چیز بنا رہی ہوں تو اس کی ریسیپی آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کر دیتی ہوں۔ سو اس وجہ سے اگر آپ کو لگے کہ نہیں یہ ڈائٹ نہیں کر رہی، اس نے تو اسٹارٹ پہ بولا تھا میں ڈائٹ بلاگ کروں گی، بٹ جو میں بنا رہی ہوں وہی پھر کھانا ہوتا ہے، سو بس آپ کو اس کی کوانٹٹی کم رکھنی ہوتی ہے، آپ کو کیلوریز کو میئر کرنا ہوتا ہے، آپ کو اس حساب سے دیکھنا ہوتا ہے کہ مجھے کتنی کیلوریز میرے لیے ٹھیک ہے، آپ اس حساب سے پھر ان کیلوریز کو پیمائش کرو اور لے سکتے ہو۔ جو بھی چیز گھر میں بنی ہو ہوم میڈ ہونی چاہیے، بٹ آج کل کیونکہ ہمارا باہر کا بھی چل رہا ہے، باہر بھی کھانا وانا ہو رہا ہے، پھر اس ٹائم میں تھوڑی سی بریک چل رہی ہے کہ ٹھیک ہے ابھی تو بھائی اور آپی جب اکٹھے ہوں کھانے وانے بہت زیادہ بنتے ہیں، پھر وہ جب چلے جائیں گے پھر تھوڑی نہ اتنا نہیں ہوتا، پھر آپ اسی لیے اپنی جو ایک روٹین جا رہی ہوتی ہے، ڈسپلن لائف جو جا رہی ہوتی ہے آپ اس کو اچھے سے فالو کر پاتے ہو، بٹ یہ نہیں ہوتا کہ گھر پہ کوئی بندہ آئے پھر چھوڑنی بھی نہیں چاہیے آئی تھنک، لیکن کافی دنوں تک ایک روٹین جا رہی ہوتی ہے، سب باہر جا رہے ہیں، پھر باہر بریک فاسٹ ہو رہا ہے، پھر لنچ میں کچھ اسپیشل بنایا جا رہا ہے، اس میں چلو تھوڑا کم کھا لیا، پھر رات کو کہیں باہر چلے گئے، پھر دعوتیں ہو رہی ہیں، اور اینیورسری بیچ میں آ گئی تھی اس کا بھی چل رہا تھا، کبھی وہ ٹریٹ دے رہے ہیں، کبھی میں لے کے جا رہی ہوں باہر، تو اس طرح سے چل رہا تھا، تو اسی طرح پھر تھوڑا سا نا میں نے اور میری سسٹرز نے بھی، وہ بھی ساتھ تھی ڈائٹ کر رہی تھی، تو ہم نے بریک لیا، میں نے کہا نہیں انشاءاللہ ابھی جب بھائی چلے گئے ہیں تو اس کے بعد دوبارہ سے ایک روٹین سیٹ ہوگی، پورے کریکٹ میرا جو کرنٹ میرا ویٹ ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو مجھے بتانا ہے بھی، لیکن میں اس لیے وہ بھی کھل کے بات نہیں کر رہی، نہیں بتا رہی، کیونکہ ایک ہوتا ہے کہ پہلے کر لیں اس کے بعد انشاءاللہ پوری ڈیٹیل کے ساتھ میں وہ پراپر ویڈیو جب میں اپنا آئیڈیل ویٹ اچیو کر لوں گی پھر بتاؤں گی، بٹ اس سے پہلے جو میں ویکلی ڈائٹ کروں گی اور کچھ دن کی جو ڈائٹ ہوتی ہے وہ بھی میں فالو کروں گی، جو میں پہلے بھی کر رہی تھی، اور میں نے جیسے پہلے بھی اپنا 7-8 کے جی ویٹ لوز کیا تھا، اور وہ بالکل نارمل طریقے سے میں نے کیا تھا، کوئی ہیوی ڈائٹ وائٹ میں نے نہیں کی تھی، سو اسی وجہ سے اب نیکسٹ بھی جب میں دوبارہ ویکلی ڈائٹ سٹارٹ کرنے والی ہوں، سو کیونکہ جب آپ ویڈیو دیکھو گے تب تک تو انشاءاللہ میں سٹارٹ کر چکی ہوں گی، اور اس کے جو رزلٹ ہوں گے وہ بھی انشاءاللہ شیئر کروں گی، اور یہ رات کا ٹائم تھا ڈنر کا، دن کو تو میں نے چکن پلاؤ بنایا تھا اور سب نے وہ انجوائے کیا تھا، اینڈ دین اس کے بعد یہ 9-10 بجے کا ٹائم تھا اور سب کا دل تھا چلے باہر چلتے ہیں اور ہلکا پھلکا باہر سے کچھ کھا لیں گے، ہلکے پھلکے میں اچھی خاصی چیزیں آ گئی تھی، اور یہاں پہ میں نے اپنے لیے منگوا لیا تھا برگر، اور آئی تھنک اسٹیم برگر تھا، مجھے سے نام نہیں سو یاد رہا اس کا، ساتھ میں شوار میں وہ یہ پیٹیز میں نے بنایا ہوا تھا جو کیک پیٹیز تھا بنا چاکلیٹ کیک، وہ بھی ساتھ لے آئے تھے، اینڈ دین یہاں پہ ہم نے کافی ٹائم انجوائے کیا تھا، بہت مزے کا ویدر تھا، کیونکہ آج کل موسم ٹھنڈا ہو رہا ہے اور گرمیاں جا رہی ہیں، بالکل اتنا سکون بھرا موسم ہوتا ہے باہر جانا، بٹ اس کے بعد پھر سے نومبر دسمبر جب سٹارٹ ہوگا تو پھر زیادہ سردی پڑنا شروع ہو جائے گی، پھر رات کو تو باہر نکلنا اور مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ اتنی دھند پڑنا سٹارٹ ہو جاتی ہے، پھر تو یہ چیزیں نظر بھی نہیں آتی، اتنی موسم اتنا خراب ہو جاتا ہے، بٹ اسی طرح سے لائف چل رہی ہے، سب کی اسی طرح چلتی ہے، چاہے وہ آپ کے سامنے ہو یا نہ ہو، لائف اسی طرح اچھی بھی ہے بری بھی چلتی ہوتی ہے، خوشیاں بھی آتی ہیں غم بھی آتا ہے، سب کچھ چل رہا ہے یا لائف میں، سو سب کچھ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوگا انشاءاللہ، سو میں یہی امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو بھی پسند آئے، اور پھر سے یہ کہہ رہی ہوں کہ باتیں بھی پسند آئے، سو آپ نے اس لیے میرے چینل کو لائک بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتی ہوں انشاءاللہ جلد آپ کو، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔